अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल रहमान और आप देख रहे हैं हमारा चैनल रिच पाकिस्तान। सबसे पहले तो आपको ईद के दूसरे रोज की बहुत मुबारक हो। उम्मीद करते हैं कि ये दिन पाकिस्तान के लिए रहमतों और बरकतों वाला दिन होगा। आइए डिस्कस करते हैं आज की अहम खबर। हुकूमत ने एक नई पॉलिसी मंजूर की है जिसे कहते हैं कस्टम बॉन्डेड वेयर हाउस पॉलिसी। इस पॉलिसी के तहत दुनिया भर में तेल खरीदने वाली कंपनियां पाकिस्तान में अपने वेयर हाउस बना पाएंगी और उसके जरिए उस पेट्रोल डीजल की तिजारत पाकिस्तानी रुपयों में भी हो सकेगी और डॉलर्स में भी हो सकेगी। इसके अलावा पाकिस्तान में ज़ख़ीरा अंदोज़ी पर कंट्रोल किया जा सकेगा बशर्ते हुकूमत इस पॉलिसी पर अमल दरामद भी करवाए। इसके अलावा कुछ कॉस्टिंग में भी फ़र्क पड़ेगा। सबसे पहले बताएं, कस्टम बॉन्डेड वेयर हाउसेस क्या होते हैं। ये ऐसे बड़े बड़े वेयर हाउस स्टोरेज हाउसेस होते हैं जो कि सरकारी इदारों की ज़ेर निगरानी बनाए जाते हैं, यानी कि होते प्राइवेट लोगों के हैं। उनका निज़ामो इंसराम प्राइवेट लोग चला रहे होते हैं, लेकिन सरकार को, कस्टम हुकाम को पता होता है कि ये फ़लाँ एक जो है वेयर हाउस बना हुआ है, उसमें इतनी अशिया मौजूद हैं और उन अशिया के ऊपर टैक्स तब लगता है जब उस वेयर हाउस से वो चीज़ निकल जाती है। तो पॉलिसी जो बनाई है उसके तहत अब दुनिया भर में ऑयल के अंदर ट्रेड करने वाली कंपनियां पाकिस्तान आ सकेंगी और पाकिस्तान के किसी भी शहर के अंदर जाकर अपना वेयर हाउस बना सकेंगी जो कि बॉन्डेड वेयर हाउस होगा और पाकिस्तान के कस्टम हुकाम को उस वेयर हाउस का पता होगा। अपनी दुनिया भर से लाखों टन पेट्रोल डीजल लाकर वो अपने वेयर हाउस में ना सिर्फ स्टोर कर सकेंगी बल्कि जिस मर्जी को चाहें बेच सकेंगी। इससे पहले पाकिस्तान में जो भी कंपनी पेट्रोल डीजल आना चाहती है उसके लिए ज़रूरी है कि वो सिर्फ ऑयल मार्केटिंग कंपनी हो और ऑयल मार्केटिंग कंपनीज के लाइसेंसेस बड़े महदूद मिलते हैं। उनका आपस में बड़ा गठजोड़ है जिसकी वजह से वो जब चाहते हैं मुल्क के अंदर पेट्रोल डीजल की शॉर्टेज कर देते हैं और स्पेशली उन दिनों में जब हम देखते हैं कि पेट्रोल की प्राइस हुकूमत बढ़ाने लगी है तो 2-3 दिन पहले ही शॉर्टेज करके उसका फ़ायदा उठाया जा सकता है। तो अब इस पॉलिसी के ज़रिए एक तो ये मुमकिन हो पाएगा कि अगर ऑयल मार्केटिंग कंपनियां जैसे शेल हो गई, पीएसओ हो गई, दूसरे कार्टेक्स वगैरह, टोटल वगैरह, ये पेट्रोल डीजल की शॉर्टेज करती हैं तो पेट्रोल पंप मालिकान अपने तौर पे जाकर उन बॉन्डेड वेयर हाउसेज से पेट्रोल डीजल खरीद पाएंगे। नंबर 1 फ़ायदा इसका ये होगा। दूसरा, इनकी ट्रांजैक्शन रुपयों में भी हो पाएगी और डॉलर्स में भी मुमकिन होगी। तो इसके ज़रिए हमारे मुल्क पर डॉलर का जो खर्चा है वो काफ़ी हद तक कम हो सकता है। मैं ये नहीं कह रहा हो जाएगा, मुमकिन है इस पॉलिसी के ज़रिए, क्योंकि इंटरनेशनल कंपनीज हैं, ये अपने तौर पर दुनिया भर से डॉलर्स अरेंज करेंगी। पाकिस्तानी डॉलर की इनको ज़रूरत नहीं होगी और जहाँ से इनके पास सस्ता तेल अवेलेबल होगा ये पाकिस्तान शिप करवा सकेंगी। फिर जब पाकिस्तानी मार्केट में ये तेल आएगा तो एक मुसाबकत की फ़ज़ा भी पैदा होगी कि जो पीएसओ, शेल वगैरह एक तेल बेच रहे हैं, इसके मुकाबले में जब ये बॉन्डेड वेयर हाउस वाली कंपनी अपना तेल बेचेगी और अच्छे नरखों पे बेचेगी तो पीएसओ या दीगर कंपनियां जो भी हैं उन्हें भी अपने रेट मुनासिब करने पड़ेंगे। और इसका तीसरा फ़ायदा ये होगा कि एलसी खोलने के ऊपर जो डॉलर्स की मद में खर्चा आता है, जो 8 से 10 डॉलर तक होता है, वो खर्चा हम कस्टमर को बियर करना पड़ता है, टर्निंग कॉस्ट। तो चूंकि इनकी एलसी हमारी टेंशन नहीं होगी तो ये तमाम का तमाम खर्चा भी ये कंपनियां खुद बियर करेंगी। और इसके ज़रिए एक और बहुत बड़ी पाबंदी जो पेट्रोल पंप मालिकान के ऊपर है वो पूरी हो सकती है कि पाकिस्तानी लॉ के मुताबिक पेट्रोल पंप के मालिकान जो हैं उनके पास 20 दिन का पेट्रोल होना चाहिए, जबकि उनके पास मुश्किल 1 या 2 दिन का पेट्रोल होता है। तो वो इन बॉन्डेड वेयर हाउसेस के साथ डील करके अपना पेट्रोल वहाँ सिक्योर कर सकेंगे, वहाँ रखवा सकेंगे। पाकिस्तान में पॉलिसीज तो बहुत अच्छी बन जाती हैं, लेकिन मसला आता है हमारी यहाँ पर एग्जीक्यूशन का। आप हमारे लॉज देखिए, हमारे पास अमेरिका से ज़्यादा कवानीन है अगर आप कवानीन की तादाद की बात करें, लेकिन बदकिस्मती ये है कि हमारे कवानीन के ऊपर इम्प्लीमेंटेशन शायद अब अफगानिस्तान से भी कम है। क्यों? हमारे जिन हुकाम ने इम्प्लीमेंटेशन करवानी होती है वो खुद दिहाड़ियाँ लगा लेते हैं,
یا خود کمپرومائزز کا شکار ہو جاتے ہیں۔ تو پالیسی نو ڈاؤٹ بہت اچھی ہے، ہم سمجھتے ہیں یہ پاکستان کے لیے اچھا ہے، پاکستان کے لیے فیوچر کے لیے اچھا ہے، ملک کے اندر فیول کی سپلائی کو مستقل بنیادوں پر جاری و ساری رکھنے کے لیے اچھا ہے، لیکن اس کے اوپر ایگزیکیوشن کیسی ہوتی ہے وہ ایک $1 بلین کویسچن ضرور ہے۔ اب یہ موجودہ پی ڈی ایم حکومت تمام تر قباحتوں کے باوجود کچھ اچھے کام بھی کر رہی ہے، لیکن ان کی خرابیاں اتنی ہیں کہ بدقسمتی سے ان کے اچھے کام رجسٹر نہیں ہو رہے۔ کیوں؟ ملک میں مہنگائی اس قدر زیادہ ہے، پھر جس طریقے سے پکڑ دھکڑ ہو رہی ہے، سیاسی انتقام لیا جا رہا ہے، اور ملک کے اندر جو سیاسی عدم استحکام ہے، ان تمام وجوہات کے اندر یہ حکومت اڑ کے بھی دکھا دے تو کوئی شخص ان کی پرفارمنس جانچنے کا، ماپنے کا، ماننے کا روادار نہیں ہے۔ ہمارے سیاستدانوں کو یہ چیز سمجھنی ہوگی کہ اگر انہیں عوام کو یہ باور کروانا ہے کہ ان کی گورننس اچھی تھی، انہوں نے اچھے فیصلے بھی کیے، صرف برے فیصلے نہیں کیے، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ماحول بھی سازگار ہو اور عوام اس بات کو سننے کے لیے تیار بھی ہوں۔ اگر آپ عوام سے ایک مقابلہ لگا لیں گے، اگر آپ عوام کے گھروں میں ان کو ٹینشن دیں گے، انفلیشن کی صورت میں، بے روزگاری کی صورت میں، لوڈ شیڈنگ کی صورت میں، تو یقین کیجئے آپ سونے کی سڑکیں بھی بنا لیں تو عوام کے لیے وہ کسی کام کی نہیں ہے۔ موجودہ حکومت جب تک سیاسی انتقام سے باہر نہیں نکلے گی تو ان کے اس جیسے اچھے کام بھی رجسٹر نہیں ہوں گے، اور ان کاموں کی وجہ سے جو عوام کو فائدہ پہنچنا ہے وہ نہیں ہو پائے گا۔ اب ملک میں مہنگائی جہاں دیگر بہت ساری وجوہات کی وجہ سے ہے، اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ہمارے ہاں جو پرائس مجسٹریٹ کا نظام ہے وہ تقریباً تباہ ہو چکا ہے۔ حکومت کی ساری توجہ اپوزیشن کو پکڑنے کے اوپر لگی ہے، تو جن پرائس مجسٹریٹس نے جا کر ذخیرہ اندوزوں کو پکڑنا تھا، جنہوں نے مہنگی اشیاء بیچنے والوں کو پکڑنا تھا، وہ دیگر کاموں میں مصروف ہیں، یہ اپنی ڈیوٹی کرنے رہے۔ تو ان حالات میں 100 روپے والی چیز اگر 200 روپے کی نہیں بکے گی تو کتنے کی بکے گی؟ یہ چیز ایسی چیز کی طرف نشاندہی کرتی ہے کہ جو ہمارے تمام حکمرانوں کے ذہن میں بیٹھ جانی چاہیے کہ انہوں نے خواہ 6 مہینے حکومت کرنی ہے، 6 سال حکومت کرنی ہے، انہیں ایک ایسا ٹنیور ملنا چاہیے جس میں وہ عوام کے بنیادی مسائل پر فوکس کر کے انہیں کسی حد تک کنٹرول کر سکیں۔ ختم کو نہیں کر سکتے، جب وہ کنٹرول کریں گے تو اگلے الیکشنز میں جا کر وہ عوام کو یہ باور کروا سکیں گے جناب کہ ہم نے آپ کا یہ مسئلہ انہیرٹ کیا تھا، اس میں اس حد تک بہتری لائے، ورنہ یہی ہوگا کہ آپ ڈالر 180 روپے پہ پچھلے سال لیں گے مارچ میں، اور اب وہ 285-86 روپے پہ آ چکا ہوگا۔ 12-13 مہینے کے اندر اس ڈالر کی پرائس میں جب 100 روپے کا اضافہ ہوگا تو آپ کی ہر چیز مہنگی ہوگی، اور پھر آپ خواہ جو مرضی توجیہ دیتے رہیں، عوام آپ کی توجیہ ماننے کو تیار نہیں ہوں گے۔ ناظرین، یہ تھا آج کا ایپیسوڈ۔ ہماری تمام ویڈیوز کا مقصد ایک طرف اچھے کاموں کی تعریف کرنا ہوتا ہے، دوسرا ان کے اندر جہاں نقائص پائے جاتے ہیں اس کو بھی ہائی لائٹ کرنا ہوتا ہے کہ ہو سکتا ہے کوئی درد دل رکھنے والا سرکاری حکام ان نقائص کے اوپر فوکس کرے اور ان غلطیوں کو سدھارے۔ اپنے میزبان عبدالرحمان کو اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔